बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नन वीडियो के स्टेशन ओरिएंटेशन में मशीन څنګه सेट کیږي هغه به د ویډیو کې ډیسکس کوو. اول به ماشین لیول به کې خپل بنچ مارک باندې دا مو بنچ مارک دی، دا بالکل سنټر باندې دی. ها دا مو د سره لیزر آف کې لاندې نه آف شولو لیزر، او دا مینیو بٹن دی، مینیو بٹن به پریس کی او اوس به स्टेशन ओरिएंटेशन में मशीन सेट को नो सर्वे तब राशि और एंटर बटन पर प्रेस की और दोबारा हो गया एक नंबर बंदे सर्विंग दे नो एक हम प्रेस को वाले शे और ऑलरेडी सेलेक्ट दे नो एंटर बटन आप प्रेस कर है मूव फर्स्ट करे एक प्रेस को और डालता है कि शोलो सेट स्टेशन तब सेलेक्ट भी के और एंटर बटन वो है. हाँ देखिए वो स्टेशन कोऑर्डिनेट्स वो क्या छवि को मिसाल था सर ऑलरेडी नोट हुई का ना नो इनपुट बटन वो प्रेस की डलते कि वो मैनुअली ईस्ट और नॉर्थ और लेवल वो और क्या चाहिए और कना सेव द सर नहीं सेव ही द सर मगर लिस्ट बटन प्रेस के ना दागा पॉइंट से दे दामू सर डील जगह के ऑलरेडी सेव दे और दा उस पॉइंट्स देर जाती और दा वो मुझे को सर्च बटन वो है और दा मुसरा इदी कम दा बेंचमार्क दे दा मुसरा दे RM25 नो दलते कि बदा दिसे ना दा क्लियर बके IBC तब आवड़ी नो RM25 और दा इस मिसल RM25 दागा पंदी जॉब के दे और कना जॉब बल जॉब के दे दिसे ना जॉब हम चेंज करवाले शे नो ऑलरेडी द रियाद वाले को जॉब दे नदी के अंदर पॉइंट दे मतलब ओके के और दा फिक्स पॉइंट RM25 रवाड़े दा वो ओके के दा पॉइंट शो उस तक इंस्ट्रूमेंट हाइट पर क्या चो दा उस इंस्ट्रूमेंट हाइट मैयर कई 40 ना कम नहीं सोना शो 1.40 एक 1.40 उस बल तक 1.40 ये देखिए बोली ओके दा सही. HI मतलब हाइट ऑफ इंस्ट्रूमेंट दल तक के बोले को 1.41 द इंस्ट्रूमेंट हाइट शो द बेंच मार्क दिनों मैंने सेव दे आदाब की एंटर ओके बेके दल तक की खसली कली सेट स्टेशन दाब ओके के स्टेशन ओके शो उस बैक साइड वाला डेटा अच्छो सेट ओरिएंटेशन सेलेक्ट बेके एंटर बेके उस दाम एंगल बंदे सेट करेगा कोऑर्डिनेट्स बंदे सेट करेंगे मूव कोऑर्डिनेट्स बंदे सेट करो दाब एंटर की. हाँ उस बैक साइड वाला पॉइंट्स पर पके वाचे आगे पर ऑलरेडी मुसरा सेव दे लिस्ट और सर्च और मुसरा कम शाता नया बेंच मार्क दे हम जाके दे ना आगा 24 नाम दे RM24 न दाब क्लियर के ABC तब आवड़ी RM24 विषय इंटर हो ओके उस दा फिक्स पॉइंट RM24 दे नो द टोल RM24 थी खुद ही अलता की ऑब्जर्वेशन लेकर दे नो द ऑब्जर्व पॉइंट दा आगा दिस दा मूड ऑब्जर्व करी दी ना आज सेफ शवी दी और द फिक्स पॉइंट मुख्तलिफ मर्जी सर खपल मैनुअली दा पॉइंट्स पोर्ट करी दी नो हमेशा ब फिक्स पॉइंट से कम दी ना आगा ब मु बेंचमार्क यूज़ करो सो को मुख्तलिफ मर्जी सर सेव करी दी उस दिख के मिली सेंटी खुद खबर से ना सफ़र बवी की देशी और द फिक्स पॉइंट बिल्कुल 0 दी दा वो ओके और हाइट ऑफ रिफ्लेक्टर सूरत है प्रिज्म हाइट से देखा ना आगा बस फिक्स की ना ऑलरेडी अंदर टिक है और दाबो ओके के उस बदा पॉइंट बैक साइड पर टारगेट की आगा ना बाद भी यस की और मजीद मख के कसो तहर भाई आप पढ़ तब नन भी इंशाल्लाह सब दागमो प्रोजेक्ट है दा एक्सकेवेशन शवे है नो यदि भी इंशाल्लाह टोपो कौनन नो दिवजना उस दागा मशीन सेट कऊ सो दा सूरा वर्किंग एरिया जाऊँ देखा ना सोना कार शवे दे दा बनाने इंशाल्लाह दी सर्वे बकाऊ और दा भी कैलकुलेट कऊ सो दा सोना कार दे दा मु टारगेट कर लो और दा वो यस बस बंदे एंटर बटन प्रेस की और द डिस्टेंस बटन को प्रेस की और दिन बाद वो यस बटन प्रेस की
او دا ماشین سیټ شول. اوس یې چیک کوو چې آیا دا ټیک دی او که نه دی. بیک به راشي سیټ سټیک آوټ ته انټر او بیا به دغه آپشن ته راشي سټیک آوټ دی والا ته او انټر به کړئ او لیسټ او سرچ دا مو سره RM24 وکړه نه بیک سایډ RM24 انټر اوکې او اوکې دا به اوکې کې پیج 2 باندې انګل 0 دی او ډیسپلی بټن په پریس کې. اوس دا لکه بیک او فارورډ کې 2 ملي فرق دی یعنی مخکې ورسته او لینث بالکل 0 دی او ډسټنس ډي ډسټنس نه های ډیپت داغه لیول څه کوم دی لیول کې یو سنټي فرق دی مطلب بالکل اوکې دی. دې طریقې سره مو خپل ماشین سیټ کولی شو. اوس دا ماشین بالکل 0 دی بالکل سیټ دی. دې باندې اوس ټوپ وکړئ یا نور څه کار کوئ نه بالکل کولی شي. او یو طریقه یې بله دی چې مثال لکه که ته غواړې چې مثال زه دا کوارډینیټ چیک کړم خپل نوټ بک سره ما کوم نوٹ کړي دي آیا ټیک دي او که نه دي. نو څه به وکړئ سروې ته به راشئ سروینګ او دا 4 نمبر نه سروینګ او دلته کې به پیج 2 بټن پریس کړئ. دلته کې کوارډینیټس نه دی شو نو که څه ده پیج 2 کله پریس کړئ دلته ډسټنس بټن آپشن دی. مو دلته غواړو سکرین کوارډینیټ شو شي پیج 2 ته به راشئ او موډ کې به بټن به پریس کړئ دلته کوارډینیټس راغللو بیا پیج بټن چینج کړه دلته ډسټنس راغلو دا ابزرو ډسټنس بټن پریس کړئ. اوس دا کوارډینیټس راغلو دا کوارډینیټس او نوٹ بک والا کوارډینیټس به چیک کړئ سره بالکل برابر وو. نو دې مطلب دا دی چې ماشین د بیا سیټ دی. نو مطلب دو طریقو سره به ماشین چیک شي چې دا ماشین سیټ شو که نه شو سیټ یا څومره فرق دی پکې. نو دې طریقې سره مو خپل ماشین سیټ کولی شو سټیشن اورینټیشن میتھډ باندې. رضا وشو طاهره